अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज का हमारा सबक है सूरत दुहा मक्किया। तो चलिए शुरू करते हैं सूरत दुहा। तो पहली तरन्नुम में पढ़ते हैं, बाद में लपस बलपस सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वललआखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीक रब्बुक फतरदा अलम यजिदक यतीमा फआवा ववजदक ضالًا फहदा ववजदक عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة रब्बिक फहद्दिस। अब लपस बलपस सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम निर्रहीम वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث